मेरी बहनों और भाइयों, जो लोग मुझे मेरे वजीफे की वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं कि भाई कोई वजीफा बता दो, मैं ये उन लोगों को पुकार के कह रहा हूं कि उसका जो वाकया मैं आपको बताने लगा हूं, कहता है 10 लाख रुपए कमाता हूं है। उसका तो मैं बताऊंगा, मैं अपनी बात आपको पहले बताता हूं। यानी कि ये अमल है लाल मिर्चें, ये नजर आ रही हैं। एक लाल मिर्च होती है जो पिसी हुई होती है, ये नहीं, ये साबत लाल मिर्च, जो जिस तरह की सब्ज मिर्च भी, ये सब्ज देखें पहले, सब्ज मिर्च है ना, इसी तरह ये लाल मिर्च भी मिल जाती है, नजर आ रही है। अच्छा जी, लाल मिर्च का मैं आपको अमल बताता हूं, बाकियों को छोड़ो, मैं पहले आपको अपना बताता हूं कि जिस बंदे को मैंने ये अमल बताया था, कहता है कि यार मैं फंस चुका था जिंदगी में। यानी मैं पढ़ा लिखा था, वलदैन ने मेरी पढ़ाई पर लाखों लाखों हाउ रुपए लगा दिए थे, लेकिन मुझे नौकरी नहीं मिलती। मैं गोल गप्पे बेचने पर मजबूर था। लेकिन जब उसने ये अमल किया तो एक कंपनी ने उसे, यानी कि ओवर टाइम वगैरह भी लगाता था, लगाकर 10 लाख रुपए महीना कमा रहा, यानी उसकी जो तनख्वाह है, सैलरी है। तो अब वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वीडियो का आगाज भी मैं मुख्तसरी करता हूं दोस्तों, मैं अपनी आपको बात बताता हूं। मैं, आप देखें, मैं आपके सामने हूं ना, बिल्कुल हूं ना, नजर आ रहा है मैं इमरान तैयब। कभी कभी, कभी कभी नहीं, हफ्ते 10 दिन बाद मुझे ये तकलीफ होती है कि मेरा जहन, ये माइंड जो है, पता चलता है कि इसमें कुछ नहीं रहा, खाली हो गया यार, पता नहीं क्या करूं। अजीबो गरीब कफियत बनती है। ये मैं अमल करता हूं। अच्छा, इसका अमल अगर करूं ना तो मैं साल, मुझे इसके बाद नजरे बद या कोई जादू टूना नहीं लगता। अगर लाल मिर्च का, मैं चीनी का करता हूं। चीनी है, शुगर, इसको, यानी कि इस पर पढ़ाई करो, अपने जिस्म से वरवा कर, अपनी, मैं वाइफ को कहता हूं, कर देती हैं। जब उसको आग लगाई जाती है ना दोस्तों, मैं कहता हूं जी, इस तरह मैं हल्का फुल्का हो जाता हूं। हर काम में तेज, बेहतरीन, कारोबार में इजाफा किस तरह होता है कि बंदा जो काम कर रहा होता है उसमें दिल नहीं लगता जब बंदे को तकलीफ होती है। ये दरअसल लाल मिर्च वो अमल है जो नजरे बद को ख़त्म करती है। याद रखें, एक हदीस का मफहूम है कि नजरे बद ऊंट को, समझ आ रहा है, ऊंट नजर आ रहा है, ऊंट को भी हंडिया में उतार देता है। यानी ऊंट को नजरे बद लगी ना, बीमार हो जाए, कुछ हो जाए, मालक उसे ज़बह करते हैं और ज़ाहिर है फिर हंडिया ही पकेगी। तो नजरे बद हमारी सबसे बड़ी जो है ना, हमारी, अच्छा एक बात आपको बताऊं, सिर्फ नजरे बद नहीं होती, हसरत की नज़र। अब मिसाल, आप समोसे लेके जा रहे हो, इसी तरह लाते लाते शापर नज़र भी आ रहे हैं समोसे, हो सकता है कोई बंदा देखे, कहे यार मैनू भी लब जाए कितना, और हो सकता है उसके पास समोसा खरीदने के भी पैसे ना हो, वो आपको नज़र नहीं लगा रहा, बस उसने देखा, उसकी हसरत की नज़र आपको ले डूबेगी। गारंटी कर रहा हूं, जो बंदा ये अमल करेगा लाल मिर्च का, इंशाअल्लाह ताला वो देखेगा इंशाअल्लाह कि उसकी हर काम में अल्लाह ताला की मदद तो देखें अल्लाह करता है। ये वैसे मैं गलत कहने लगा था कि जो ये अमल करेगा अल्लाह की मदद आएगी। अल्लाह की मदद आती है, अल्लाह की मदद रोज आती है, अल्लाह करता है, तभी तो हम सांस लेते हैं। लेकिन जो उसको नजरे बद लग चुकी है, कई अपने ऐसे करीबी दोस्त भी होते हैं, रिश्तेदार भी होते हैं, जो बड़े सगे नजर आते हैं, अंदरों अंदर जड़ें काँप रहे होते हैं, काँप रहे होते हैं। देखें ना, पंजाबी में मार गया ना मैं। तो इंशाअल्लाह ताला आप ये अमल करें। मैंने एक बंदे को अमल बताया, ठीक है जी, सॉफ्टवेयर की एक बड़ी कंपनी में उसे नौकरी मिल गई, कम से कम 6-7 लाख रुपया उसको ओवर टाइम लगा के बचता है। और इसके अलावा भी वो ऑनलाइन काम, नेट के जरिए कई काम होते हैं दुनिया में, तो वो मेरा टॉपिक नहीं है, मैं आपको समझाऊँ कि कौन से काम ऑनलाइन भी 3-4 लाख रुपये वो निकालता है जी। तो मैं अमल उसने करना शुरू किया, हफ्ते में एक मरतबा। कैसे करना है मैं बताता हूँ। गुजारिश है, जिसको अमल की इजाज़त चाहिए एक लाइक कर दे, चैनल पर अगर नए हो सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन लाजमी ऑन कीजिएगा ताकि आपको हमारी हर वीडियो मिलती रहे। और एक कमेंट करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको हमारा राब्ता रहे, आपको अमल की इजाज़त हो। लो जी दोस्तों, ये मिर्चें नज़र आ रही हैं आपको, ये मिर्चें आपने 7 अदद लेनी है, 7 मिर्चें, यानी ये मिर्च जो लाल मिर्च है, लाल मिर्च इस तरह की देख लें, ये ना हो कि दूसरी को लाल मिर्च गोल वाली ले आए या पिसी हुई ले, ना, लाल मिर्च लें। लाल मिर्चों को आपने, अच्छा ये आप चीनी पर भी अमल कर सकते हैं, लेकिन लाल मिर्च का जो अमल है ना, मैं कहता हूं कि
جو بندہ آپ پر جادو کر رہا ہے نا، یقین کرو اسے مرچیں لگیں گی. اب وہ میں جگہ نہیں بتانا چاہتا، ٹھیک ہے بس آپ سمجھ جائیں. اس کو مرچیں لگنی شروع ہو جائیں گی. جو آپ کو نظر بد لگائی ہے وہ خود تڑپے گا، پریشان ہو جائے گا. ازمودہ عمل ہے، میرا ذاتی ہے جی. خود بڑے بڑے میں نے تجربے کیے ہیں. تو یہ آپ نے مرچیں لینی ہیں، ٹھیک ہے جی. ان 7 عدد مرچیں لیں اور سب پر ایک علیحدہ علیحدہ دم کرنا ہے جی. 7 بار آیت الکرسی، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی. 7 بار آیت الکرسی، 7 بار سورہ الفلق، ٹھیک ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اور 7 بار سورۃ الناس، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. ٹھیک ہے. اب آیت الکرسی بھی میرے حالے سن ہی لیں. پہلے آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، یعنی 7 بار آیت الکرسی، 7 بار سورہ فلق اور 7 بار سورہ ناس ایک مرچ پر، پھر دوبارہ دوسری مرچ پر، پھر لادا لادا یعنی 7 پر. آیت الکرسی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم. یہ 7 بار ایک مرچ پر آیت الکرسی، 7 بار سورہ فلق اور 7 بار سورۃ الناس. اس طرح ایک دم کریں، پھر دوسری 7 دم کر کے آپ نے یہ عمل کھلے آسمان کے نیچے کرنا ہے. جس کا بند گھر ہے نا، بند گھر میں نہیں کرنا، کھلا. اگر بند گھر ہے تو چھت پر چلے جائیں. آپ یہ جو بھی بندہ ہے جو کاروبار میں نقصان ہو رہا ہے اور پریشانیاں ہیں، قرضہ ہے، پریشانیاں دکھوں نے گھیر لیا ہے، بیماریاں ہیں، خاص کر جو مقروض لوگ ہیں جن پر لاکھوں روپے قرضہ چڑھ گیا ہے یا جن کا کام نہیں چل رہا، وہ آزما کر دیکھیں. رب کائنات آپ کی ہر رستے کو کھول دے گا. اچھا، یہ آپ نے سارے جسم پر یعنی سر سے لے کے پاؤں تک کوئی دوسرا بندہ گھر کا بوضو ہو کر، وضو کر کے اس طرح 7 بار گھمائے اور دل میں سوچے کہ اس کی نظر اللہ تعالیٰ اپنی رضا سے اتار دے. اب ان مرچوں کو آپ نے کوئلے پر جلانا ہے. کوئلہ ہوتا ہے نا، کوئلے کو صحیح آپ نے جلا کر، جب وہ یعنی کہ وہ جیسے وہ پنجابیوں کہتے ہیں صحیح تو کھڑ لگ پہ ہے جی، یعنی آگ اس کی ختم ہو چکی ہے، اب وہ دھونی دے رہا ہے، اس طرح اس میں اس کو جلائیں. اور یہ کھلے آسمان کے نیچے کریں. میں پہلے بتا رہا ہوں، اگر خدا نخواستہ نظر نہ ہوئی تو پورا گھر پھر وہ کہے گا نا چھینکیں مارے گا اور تکلیف ہوگی نا. ہاں، اگر نظر ہوئی پھر اس کی نہ کوئی بدبو ہوگی، نہ کسی قسم کی کوئی کسی کو ٹینشن ہوگی. لہٰذا پہلے ہی آپ اس بات پر عمل رکھیے گا کہ یہ کھلے آسمان کے نیچے عمل ہوتا ہے. اور ویسے بھی اس طرح کے نظر اتارنے والے عمل بند جگہ پر نہیں کیے جاتے، یاد رکھیے گا. اور یہ میں ہوں، یقین کریں، میں تو ہر چوتھے دن، ہر تیسرے دن چینی سے نظر بد اتارتا ہوں. اور اس طرح ہلکا پھلکا میں ہو جاتا ہوں کہ میں کہتا ہوں کہ میں کیا کروں، بھاگوں کس کو کھاؤں ہے جی یہ مذاق میں نے بات کی ہے. تو ہر کام میں میری تیزی آ جاتی ہے، کاروبار میں اور جو گھر کے معاملات ہیں. یعنی کہ دیکھیں، بندہ کاروبار میں ڈھیلا مٹھا ہو جائے تو کاروبار نہیں چلے گا، بندہ خواہ مخواہ غریب ہوگا. عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ نظر بد اترے گی. جو اگر کسی نے آپ پر جادو بھی کرنے کی کوشش کی ہے نا، یہ مرچیں اس کی جا کے لگیں گی. میری بات آپ نے لکھ لینی ہے. عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر تمنا پوری ہوگی. 3 بار آیت الکرسی، 3 بار سورہ فلق، 7 بار آیت الکرسی، 7 بار سورہ فلق اور 7 مرتبہ سورۃ الناس. ایک علیحدہ علیحدہ یہ لال مرچیں جو آپ کو نظر آ رہی ہے ان پر کرنا ہے. عمل کیجئے اور دیکھنا کہ آپ کی زندگی میں کیا کیا بہاریں آئیں گی. بہت شکریہ جی. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.